बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। काजी साहब आपको किसी लम्हे भी मायूस नहीं करेंगे। एक जज के लिए इससे ज्यादा क्या कहना चाहिए, इससे कोई एम्बैरेसिंग मोमेंट हो सकता है कि खुली अदालत के अंदर सीनियर तरीन वकला ये कहें कि हुजूर उठे आप हमारे बेंच से, हमें नहीं आप पे एतमाद, आप नहीं कर सकते इंसाफ। मेरे ख्याल से इससे ज्यादा शर्म का मकाम नहीं हो सकता कोई। चंद रोज पहले इमरान खान ने दूसरी बार दरखास्त दी, जो जजेस की कमेटी है जो बेंच बनाती है, कि भाई मुझे काजी फायज ईसा के ऊपर एतमाद नहीं है और काजी फायज ईसा जो है वो मेरे केसेस से खुद को अलग कर लें। लेकिन काजी साहब ने कसम उठाई हुई है कि इमरान खान के और तहरीक इंसाफ के केसेस मैंने सुनने हैं और उसमें फिर मैंने रिमार्क्स देने हैं। हर सवाल का जवाब मुझे चाहिए कि इसके जवाब में मुझे मिले कि जी तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी और मैं अपना स्कोर सेटल करूंगा। ये महल्ले की कोई लड़ाई तो हो सकती है, लेकिन ये मुनसिफ आला का ये मकाम नहीं हो सकता। अब हुआ क्या है? हुआ ये है कि आज पंजाब में जो ट्राइब्यूनल्स वाला मामला है, उस ट्राइब्यूनल्स वाले मामले के ऊपर पंजाब में इलेक्शन ट्राइब्यूनल का जो केस है उसमें सलमान अकरम राजा का चूंकि दरखास्त वहां पे लगी हुई है, तो सलमान अकरम राजा के वकील थे हामिद खान, जो सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर भी हैं और तहरीक इंसाफ के सेनेटर भी हैं। तो उन्होंने आज खुली अदालत के अंदर काजी फायज ईसा साहब के ऊपर अदम एतमाद किया और सलमान अकरम आप इसको यूं समझिए कि सलमान अकरम राजा ने भी किया। हालांकि लोग कहते हैं कि सलमान अकरम राजा जो है वो काजी साहब के अजीजों के साथ उनका मुश्तरका वो चैम्बर भी है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने भी किया और उसके बाद हामिद खान ने उनके बिहाफ के ऊपर किया और कहा कि आप मेहरबानी करें, आप इस बेंच से खुद को अलग कर लें। अब जब इतराज हुआ तो होना तो ये चाहिए था कि काजी साहब बड़ा पन का मुजाहरा करते और पता चलता कि उनका कोई वाकई मयार है और काजी साहब अलग हो जाते। तो काजी साहब अलग नहीं हुए, काजी साहब ने उनकी इस दरखास्त को ही मुस्तरद कर दिया और उसके बाद चीफ जस्टिस ने सीनियर तरीन वकील हामिद खान को, काजी साहब कल रिटायर हो जाएंगे, उनके जो हाजिर सर्विस होते को उनके साथ हाथ मिलाने को तैयार नहीं होगा, या जिस लेवल के ऊपर उन्होंने पाकिस्तान के अंदर ये चीजें कर दी हैं। और रिटायरमेंट के बाद तो वो क्या किरदार बन जाएंगे वो खुद एक कहानी है। तो उन्होंने हामिद खान को कहा कि आप रोस्टम छोड़ दें, तो उन्होंने कहा मैंने केस से खुद को अलग नहीं करना, आपने खुद को केस से अलग करना कर लें, मैं अलग नहीं हूंगा। और जब ये सारा मामला हुआ तो उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने सिर्फ यही नहीं किया, बल्कि जाहिर है उनकी दरखास्त रिटन में थी कि हमें काजी साहब के ऊपर एतराज है और वो रिकॉर्ड का हिस्सा भी बन जाती। तो काजी साहब ने अदालत के रीडर को हामिद खान की वो दरखास्त लेने से भी रोक दिया। भाई सारी खुली अदालत में उन्होंने कहा सब आपके साथ ये कर दिया है, अगर आपको महसूस हो तो। लेकिन वो कहते हैं कि बेइज्जती और ठंड जितनी महसूस की जाए उतनी लगती है, तो उन्होंने कहा नहीं महसूस नहीं करना। तो उसके बाद काजी साहब ने जब ये हरकत की तो इस सारी सूरत हाल के बाद जो हामिद खान है उन्होंने कमरा अदालत छोड़ा और वो कमरा अदालत छोड़ के चले गए। और उसके बाद जो काजी साहब हैं उन्होंने अपनी जो समाअत है वो जारी रखी, यानी वकील के बगैर ही उन्होंने समाअत जारी रखी। उसके बाद काजी साहब ने फरमाया क्या, जरा देखिएगा। कहते हैं कि एक बात बार बार कह चुका हूं कि आईन देखें, आईन क्या कहता है, लेकिन कोई जहमत नहीं करता। हुजूर आप सिर्फ बातें कर सकते हैं, क्या आईन ये कहता है कि मुल्क में इलेक्शन नताइज बदल दिए जाए, पोलिंग स्टेशंस के ऊपर कोई और जीते और आरओ के कमरों में कोई और जीत जाए? क्या आईन ये कहता है कि पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की धज्जियां उड़ा दी जाए? क्या आईन ये कहता है कि हुकूमत के साथ मिलकर सुप्रीम कोर्ट को ज़िबा कर दिया जाए? और आप आईन कहते हैं, यानी आईन वो आईन देखें जो आपको एक्सटेंशन दे, वो आईन देखें जो आप और हुकूमत मिलकर इस मुल्क का कबाड़ा करें। ये नहीं होगा। इस दौरान जब काजी साहब चूंकि उनको भाषण और लेक्चर देने का बड़ा शौक है, तो काजी फायज ईसा जब आईन पे लेक्चर दे रहे थे, फरमाया कि हम अदालती फैसलों के नहीं, आईन और कानून के पाबंद हैं। काश आप आईन और कानून के पाबंद होते। तो जिस पे सलमान अकरम राजा बोले, उनका बसद एहतराम माय लॉर्ड, अदालतें अपने फैसलों में आईन की तशरीह करती हैं। जब तक आप अदालती फैसले को बेहतर फैसले से तब्दील नहीं कर देते, आप उन फैसलों के पाबंद हैं। यानी ये जो आप बातें कर रहे हैं कि हम पाबंद नहीं है, या तो उन फैसलों को ठीक कर लें,
اگر ٹھیک نہیں کرتے تو آپ ان فیصلوں کے پابند ہیں. آپ ہمیں یہ نہ بتائیں کہ آپ عدالتی فیصلوں کے پابند نہیں ہیں. اچھا جب یہ بھی بات ہو گئی اور یہ بھی بدمزگی ہو گئی تو اس کے بعد قاضی صاحب نے ایک اور فرمایا. ان کا جی آج کل جو ایک وقت تھا, جملہ کیا بولا جو عدیل سرفراز صاحب نے رپورٹ کیا, there used to be time when court reporting was accurate but now it's all about collecting dollars. یعنی ان کے کہنے کا وقت ہے کہ ایک زمانے میں بڑی بہترین قسم کی کورٹ رپورٹنگ ہوا کرتی تھی, لیکن اب تو کورٹ رپورٹنگ جو ہے وہ ڈالرز اکٹھے کرنے کا نام ہے. جی یہ وہ کورٹ رپورٹنگ ہے جب آپ کے انٹرویوز کیے جاتے تھے, آپ کی اہلیہ کے انٹرویوز کیے جاتے تھے اور آپ کی اہلیہ عمران خان کے بارے میں کہتے تھے, تو اب چونکہ آپ خود کو بے نقاب ہو رہے ہیں, آپ لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ آپ کا جو بت تراشا گیا تھا وہ جھوٹا تھا اور وہ بت کس قسم کا تھا, تو اب آپ کو یہ لگ رہا ہے. اور رسول راشد یہ رپورٹ کر رہے تھے جب یہ قاضی صاحب اس قسم کے ریمارکس دے رہے تھے. جو پریس ایسوسی ایشن ہے سپریم کورٹ کی منتخب باڈی ہے, وہ عدالت کے اندر ریمارکس کے اوپر کہے لگا رہی تھی. یعنی آپ یہ کہتے ہیں کہ جی وہ عمران خان نے یا فلاں صحافیوں کے بارے میں یہ کہہ دیا تو ان کا بائیکاٹ کریں گے, تو اب آپ بائیکاٹ کریں نا. اور آج کے اس حوالے سے پھر باقی ساتھی ججز نے بھی ریمارکس دیے, جس میں جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن اگر ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کر رہا تھا تو آپ توہین عدالت میں اسے بلا لیتے. الیکشن ٹرائیبونل کا نوٹیفیکیشن تو ہائی کورٹ خود نہیں کر سکتی تھی. پھر جسٹس عقیل عباسی صاحب نے یہ پوچھا کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن کیوں الیکشن ٹرائیبونلز کی تبدیلی میں اتنی دلچسپی لے رہا ہے, جس کے بعد عدالت نے جو فیصلہ ہے وہ محفوظ کر لیا. لیکن سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ اگر الیکشن ٹرائیبونلز کے اندر ریٹائرڈ ججز لگائے گئے تو انصاف کی کوئی امید نہیں ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, آج الیکشن کمیشن کے وکیل نے سپریم کورٹ کو یہ بتایا کہ الیکشن ٹرائیبونلز میں سے 4 موجودہ ججز قائم رہیں گے, 4 الیکشن کمیشن مقرر کرے گا, اور یہ سیٹلمنٹ ہو گئی ہے الیکشن کمیشن کی اور لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کی. تو اب دیکھتے ہیں. پھر قاضی صاحب نے فیصلہ محفوظ کر لیا اور کہا کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ آج تو نہیں سنائیں گے لیکن جلد ہی سنا دیں گے. اور پھر قاضی صاحب نے فرمایا جی ملک کو استحکام کی ضرورت ہے. جی بالکل استحکام کی ضرورت ہے, اور اس استحکام وہ تبھی آئے گا جب آپ کو ایکسٹینشن مل جائے گی. پھر وہ تانا مارا جو ان کی عادت ہے تانے مارنے کی, ہم وہ ججز نہیں ہیں جو حکم امتناعی دے کر کیس نہ لگائیں اور پارلیمنٹ کی مدت ختم ہو جائے, پارلیمنٹ کی مدت مکمل ہونے تک سٹے آرڈر کی. حضور آپ دیں نا, تحریک انصاف کے بلے کے نشان کا فیصلہ سنائے نا, آپ کے سامنے دھاندلی کی درخواستیں سنائے نا. یہ اونچی سیٹ پہ بیٹھ کے اس قسم کے تانے دینا, یہ باتیں کرنا, یہ بڑی پرانی باتیں ہو گئی ہیں. لوگ اب ان سے حضور متاثر نہیں ہوتے, یہ آپ کا خیال ہے تو آپ وہ کر سکتے ہیں. اچھا اس کے اوپر آج عمران خان نے بھی ان کے حوالے سے بات کی ہے. عمران خان نے کیا کہا؟ عمران خان نے کہا کہ سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلے سے سب واضح ہو گیا ہے. چیف الیکشن کمشنر جانبدار امپائر ہی نہیں بلکہ ان کی ٹیم کا اوپنر بلے باز ہے, یعنی نون لیگ کا, اور قاضی فائز عیسیٰ ان کا دوسرا بلے باز ہے. ان کی تمام حرکات مفادات کا ٹکراؤ ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ انہیں 2/3 اکثریت مل جائے اور امپائرز کو توسیع ملے, یعنی قاضی فائز عیسیٰ کو اور چیف الیکشن کمشنر کو. اور واضح ہو گیا کہ قاضی فائز عیسیٰ لندن پلان کا حصہ تھا. قاضی فائز عیسیٰ نے قوم کے ساتھ فراڈ کیا اور کہا کہ ہماری 9 مئی اور 8 فروری کی درخواستیں قاضی فائز عیسیٰ نے نہیں سنی. ہر حربے کے ذریعے ہماری نشستوں کو کم کیا جا رہا ہے. قاضی فائز عیسیٰ نے ہماری 4 نشستیں کم کر دی. ہماری کوئی بھی پیٹیشن نہیں سنی جا رہی. سب کچھ بے نقاب ہو گیا. تھرڈ امپائر ان کی پش پر ہے, اس کو بھی ایکسٹینشن دی جانی ہے. ایک گروپ بنا ہوا ہے. ان کا نیب ترامیم کا کیس چل رہا تھا, تب بھی کہا تھا لیکن ہمیں نہیں سنا گیا. الیکشن سے پی ٹی آئی کو باہر رکھنا اور پارٹی کو اڑا دینا ان کی کوشش تھی, اور کہا کہ اب سب بے نقاب ہو چکا ہے, سب پردے ہٹ چکے ہیں. محسن نقوی ایک یونین کونسل کا الیکشن نہیں لڑ سکتا لیکن پورے ملک کا کرتا دھرتا بنا ہوا ہے. محسن نقوی نے ساری زندگی فراڈ کے علاوہ کچھ نہیں کیا. ان کا زبردست جو ججز تھے راستے میں آئے مگر ان کو ہٹا دیا گیا. اور عمران خان نے حوالہ دیا کہ جسٹس اعجاز الحسن صاحب کو اور جسٹس مظاہر نقوی صاحب کو قاضی فائز عیسیٰ نے باہر کیا, اور ان کا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ خود قاضی نے بنوایا پھر تبدیل کر دیا. چیف جسٹس اس قانون سازی سے اپنی ڈکٹیٹرشپ قائم کرنا چاہتا تھا. اس قانون سازی سے جمہوری طریقے سے کیس لگنے کی خلاف ورزی کی گئی, اور ان کا جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بالکل ٹھیک موقع اختیار کیا ہے. نواز شریف نے سپریم کورٹ پر ڈنڈوں سے حملہ کیا تھا, اس کے بعد یہ اب تک کا سپریم کورٹ پر سب سے بڑا حملہ ہے. ہم عدلیہ پر حملے کے خلاف جمعرات کو احتجاج کریں گے. جمعے کو ہمارا اپنا احتجاج ہے. ہفتے کو راولپنڈی میں جلسہ کریں گے. جلسے کی اجازت نہ دی گئی تو پھر ہم احتجاج کریں گے. عمران خان نے کہا کہ نیچے والی عدلیہ تو مکمل کنٹرول میں ہے, جو بیچارہ جج کنٹرول نہیں ہوتا اس کا ٹرانسفر کر دیتے ہیں. جج 9 مئی کے مقدمات کا فیصلہ دینے لگا تو اس کو تبدیل کر دیا گیا. عمران خان نے کہا کہ بدقسمتی سے ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی کی خبریں ہیڈ لائنز بنتی ہیں, دنیا میں کہیں بھی
फौजी अफसर की तैनाती पर कोई खबर तक नहीं छपती। ये सिर्फ हमारे मुल्क में होता है, हालांकि उनका सियासत में कोई किरदार नहीं होता। पाकिस्तान मुकम्मल तौर पे पुलिस स्टेट बन चुका है। ये वो मार्शल लॉ है जो जिया और मुशर्रफ के मार्शल लॉ से भी सख्त है। मुशर्रफ के दौर में बड़े बड़े जलसे किए, लेकिन कभी हमारे साथ ऐसा नहीं हुआ। अच्छा, अब वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की इमरान खान बात कर रहे थे, वो सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज कर दिया गया और लाहौर हाई कोर्ट में तो आज समाअत हो नहीं सकी, जज साहबा अवेलेबल नहीं थी, और उधर जो है सिंध हाई कोर्ट, वहां पे फैसला महफूज हो गया है। अब देखते हैं कि वो कब फैसला सुनाते हैं। तो अब उसके बाद लेकिन आज हामिद खान ने बाहर निकल के जरूर कहा, उन्होंने मंसूर अली शाह साहब के हवाले से कहा खत भी ठीक लिखा और उनका हम किसी ऐसी आईनी तरमीम को भी नहीं मानेंगे, और बाकी उन्होंने कहा कि ये जो सारा कुछ कर रहे हैं ज़ाहिर उसका मकसद क्या है। दूसरी तरफ आज इलेक्शन कमीशन का छठा इजलास है, वहां से भी आज एलामिया हो जाएगा। तो मामला आप देखते हैं कि किस करवट बैठता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।